अस्सलाम वालेकुम जी। आप में से जो लोग भी फ्रीलांसिंग कर रहे हैं या करना चाहते हैं, यानी ऑनलाइन पैसे कमा रहे हैं या कमाना चाहते हैं, उनके लिए आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको किन चीज़ों का ख्याल रखना है, अपने आप को मेंटली कैसे रिलैक्स रखना है। पैसे तो बन जाते हैं ऑनलाइन, लेकिन क्या फ़ायदा आप ऐसे क्लाइंट के साथ काम कर रहे हो जो आपका सर खा रहा हो, आपका दिमाग ख़राब कर रहा हो, आपको तंग कर रहा हो, लेकिन आपको ये हो कि भाई मेरे पास चलो $200-300 आ रहा है। भाई जो मेंटल पीस है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं आपको एक बात बताने लगा हूँ, इसमें बहुत बड़ा सबक है, और फिर इस तरीके से मैं आपको बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप कि जब आपने काम करना है तो आपने किन किन चीज़ों को देखना है। मुझे एक बंदे का फ़ोन आता है जी, अमेरिका में रहते हैं वो साहब, और आई होप कि वो माइंड नहीं करेंगे क्योंकि मैं उनका नाम नहीं ले रहा। तो उनका मुझे फ़ोन आता है कि जी मैंने आपके साथ काम करना है, आपके वॉलमार्ट की वीडियो देखी थी। मैंने कहा जी ठीक है, बिल्कुल हम काम कर रहे हैं, तो बताएं। उनके साथ मेरी कुछ चीज़ें डिस्कस हुई। हमारा अल्हम्दुलिल्लाह कुछ बिज़नेस मॉडल ऐसा है कि हम अपनी मर्ज़ी से अपनी पॉलिसी के मुताबिक काम करते हैं। हमारा कुछ क्राइटेरियाज़ है कि जी ये होगा तो हम आपके साथ काम करेंगे, अदरवाइज़ नहीं करेंगे। अल्लाह का करम है, क्लाइंट बहुत हैं, क्लाइंट्स की कमी नहीं है। यही चीज़ मैंने आपको बतानी है कि जब आपके पास स्किल्स हों, जब आप अच्छा काम कर रहे हो, तो फिर आप अपनी मर्ज़ी का काम करते हैं। फिर आपको ये टेंशन नहीं होती कि अगर ये क्लाइंट चला गया तो क्या होगा। भाई चला गया तो चला जाए, उस जैसे हज़ार और आ जाएंगे, फ़र्क ही नहीं पड़ता। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, सिर्फ अल्लाह की अता है। बंदे का मुझे फ़ोन आता है, पाकिस्तान के एक बड़े शहर से उनका ताल्लुक होता है। वो बताते हैं कि फ़लाँ शहर से मेरा ताल्लुक है और वहाँ पे मेरी फैक्ट्रीज़ हैं। हमारी बेसिकली वहाँ पे थोड़ी मेरी उनके साथ बहस हो रही होती है। वो मुझे कहते हैं कि ब्रांड्स की अप्रूवल मेरे लिए कोई मसला नहीं, मैं आपको फ़लाँ ब्रांड की भी अप्रूवल ले दूँगा, मैं ये भी कर लूँगा, मैं वो भी कर लूँगा। मैंने उनसे कहा नहीं जी, हम अपनी मर्ज़ी से काम करेंगे, हम ब्रांड की अप्रूवल लेंगे, किस ब्रांड के साथ काम करना है ये हम करेंगे। आप हमें गाइड नहीं करेंगे, आप हमें डिक्टेट नहीं करेंगे। अगर हमारे साथ काम करना है तो अगर आप मेरे साथ काम करना चाह रहे हैं, इसका मतलब है कि आपको ये पता है कि मेरे पास स्किल्स हैं। जब मेरे पास स्किल्स है तो आप अपनी स्किल्स मुझे नहीं बताएंगे, मैं अपनी मर्ज़ी का काम करूँगा। हाँ, मैं आपसे $1 भी चार्ज नहीं करूँगा, पैसा बनाऊँगा, आपके अकाउंट पे पैसा बनेगा, आपके अकाउंट में पैसा आएगा, आप मेरा 50% हिस्सा मुझे दे देंगे। मैं जानूँ और मेरी टीम जाने, हमारी टोटल कॉस्ट जो है वो उस प्रॉफिट के अंदर शामिल होगी। तो ज़ाहिर है हम किसी के लिए ऐसे तो 2-3 महीने काम नहीं कर देंगे ना। हमें पता है कि भाई प्रॉफिट हम कमाएंगे तो फिर हमें हिस्सा मिलेगा। तो हम इतने कॉन्फिडेंट हैं तो हम फ्री में काम करते हैं ना 2-3 महीने तक, जब तक प्रॉफिट आता नहीं। खैर बात चलती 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 फिर कुछ डिस्कशन हमारी शुरू हो गई। उन्होंने बताया कि जी मेरे पास इतनी फैक्ट्रियाँ हैं, मेरे पास ये है, और मेरे यहाँ पे इतने कन्वीनियंस स्टोर्स हैं अमेरिका में, और मेरे पास बड़े बड़े ब्रांड्स की ऑलरेडी अप्रूवल्स हैं स्टोर्स के लिए, तो उसके लिए हम ये कर लेंगे, मैं क्रेडिट कार्ड आपके नाम का इशू कर दूंगा। मैंने कहा नहीं भाई, हम किसी से कोई क्रेडिट कार्ड, कोई डेबिट कार्ड, $1 भी नहीं लेते, बैंक की डिटेल नहीं लेते। हम आप पे ट्रस्ट करते हैं किसी भी क्लाइंट पे कि जी आप हमारे पैसे टाइमली हमें दे देंगे। तो करते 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 उसने मुझे काफ़ी इंप्रेस करने की कोशिश की। एक तो मेरा मसला ये कि मैं इंप्रेस होता नहीं, और पैसे वालों से तो बिल्कुल मैं इंप्रेस नहीं होता। मैं आम आदमी से इंप्रेस हो जाता हूँ, सादा आदमी से, मजदूर आदमी से। पैसे वालों से पता नहीं मेरा क्या प्रॉब्लम है, कभी उनसे आज तक इंप्रेस हुआ ही नहीं हूँ। तो आगे उसकी सारी उसने स्टोरी सुनाई, मेरे लिए कोई नई बात नहीं थी। ठीक है, अभी कन्वीनियंस स्टोर होंगे तो होते रहे, भाई फैक्ट्रियों का मालिक हो तो हो गए, भाई क्या करूँ, बहुत से लोग होते हैं। कोई कमाल की बात तो नहीं है कि आपकी फैक्ट्री है तो हज़ारों लोगों की फैक्ट्री है। मेरे बहुत से दोस्त हैं उनकी अपनी फैक्ट्री हैं, तो ये कोई कमाल की चीज़ नहीं है कि आपकी फैक्ट्री और ये वो चीज़ें हैं। लेकिन एंड पे उस बंदे ने जो बात की ना, सारी बात के बाद मैं एग्री नहीं हो रहा था। वो मुझे कह रहे थे जी मैं आपकी वीडियोस देखता हूँ, और मैंने कहा जी ठीक है, आपकी मोहब्बत है, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे, आप मोहब्बत करते हैं, उसका मैं बिल्कुल एहतराम करता हूँ, लेकिन बिजनेस के लिए मुझे आपकी बातें समझ नहीं आ रही, आपके साथ मैं बिजनेस नहीं कर पाऊंगा। खैर करते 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 थोड़ा बहुत उसने मुझे कन्विंस करने की कोशिश की, मैं नहीं हो रहा था। बात करते करते एंड कहाँ पे हुआ बात का, बात करते करते एंड पे उसने कहा कि चलें ठीक है जी, फिर मैं आपसे दोबारा डिस्कस करूंगा। मैंने कहा ठीक है, मैं अपनी टीम से डिस्कस कर लूँगी और आप जो मॉडल बता रहे हैं फिर देखेंगे, करेंगे। तो उसने बात आखिर पे एक ऐसी कर दी, उसने कहा कि जी, या मैंने पूछ लिया, मुझे याद नहीं है, या उसने बातों में बात ऐसे छिड़ गई कि उसने एंड ये बताया कि इस वक्त मैं अपने एक स्टोर पे बैठा हूं, और वहां पे मैं अपने स्टोर पे खुद मतलब कैश काउंटर पे बैठा हूं। तो मैंने उससे पूछा कि आप अपने स्टोर पे बैठे हैं, मतलब आप इतने स्टोरों के मालिक हैं, और आपकी पाकिस्तान में फैक्ट्रियां हैं, और आपके पास बड़े बड़े ब्रांड्स की अप्रूवल्स हैं, और मुझे उसकी बातों से लग भी रहा था कि होंगी। मतलब पढ़ा लिखा आदमी था, उसके पास नॉलेज भी था, और उसके पास काफ़ी इन डेप्थ टेक्निकल नॉलेज भी था ब्रांड अप्रूवल्स का, हर चीज़ का। और जिस तरह से वो बता रहा था मुझे लग रहा था होगा, ठीक है, होना कोई कमाल की बात नहीं है, लेकिन होगा, बड़ी अच्छी बात है, अल्लाह का करम है, बहुत से लोगों पे अल्लाह का करम होता है। तो उसने मुझे कहा कि मैं अभी अपने स्टोर पे इसलिए बैठा हूँ कि सुबह के टाइम हमारे स्टोर पे सेल नहीं होती, यानी दोपहर को 1-2 बजे के बाद हमारे स्टोर्स पर सेल स्टार्ट होती है। तो मैंने सोचा कि मैं क्यों सुबह 5-6 घंटे जो हैं वो $15 फी घंटा किसी को पे करूं, तो मैं अपने एक स्टोर पे खुद ही बैठ जाता हूं। हाँ, दोपहर के बाद जब मेरी सेल्स होती हैं ज़्यादा, मुझे प्रॉफिट आता है, उस वक्त मुझे वारा खाता है, तब मैं एम्प्लॉय रख लेता हूँ। मैंने उसी टाइम सोच लिया, मैंने कहा यार इस बंदे के साथ तो हम कभी बिजनेस नहीं कर सकते। तो मैं फ्रीलांसर्स को ये कहना चाहता हूँ कि ऐसे बंदों के साथ कभी भी बिजनेस ना करें। जो बंदा बहुत से स्टोर्स का मालिक है,
فیکٹریوں کا مالک ہے, ملوں کا مالک ہے, لیکن روزانہ یا ویک میں 2 4 یا 5 دن 5 6 گھنٹے اپنے BCO سٹورز میں سے ایک سٹور پہ بیٹھ کے $100 بچاتا ہے. یار کیا زندگی ہے. مطلب اللہ نے آپ کو اتنا نوازا, بھائی وہ ٹائم تو آپ کی فیملی کا ٹائم ہے. مطلب جو بندہ جس کی لائف پہ سیٹ ہے وہ کیوں کام کرتا ہے 6 8 گھنٹے جا کے کسی بھی سٹور کے اوپر, اور وہ بھی اپنے سٹور کے اوپر, اور $15 فی گھنٹہ. میں نے کہا یار جو ملینئر آدمی اپنے آپ کو بتا رہا ہے اور $15 کے لیے وہ یہ کام کر رہا ہے کہ اپنے سٹور پہ آ کے بیٹھ رہا ہے, بھائی وہ ٹائم تو آپ کی وائف کا ہے, وہ ٹائم تو آپ کی فیملی کا ہے, وہ ٹائم تو آپ کے بچوں کا ہے, وہ ٹائم تو آپ کے ماں باپ کا ہے. آپ اپنے ماں باپ, اپنے بہن بھائیوں, فیملی, بچوں کو مطلب $15 آپ کے لیے. ہاں اس بندے کے لیے $15 بہت بڑی اماؤنٹ ہے, جو غریب آدمی ہے بیچارہ, اس نے $15 فی گھنٹہ پہ کام کرنا ہے, اس نے اپنا گھر یہاں بھی چلانا ہے, اس نے پاکستان بھی سپورٹ کرنا ہے, اس کا سمجھ آتا ہے. لیکن آپ جیسے لوگ, اور یہ میں یہاں پہ لوگوں کو میری اکثر لوگوں سے یہاں پہ بحث ہی ہوتی ہے امریکہ میں کہتا ہوں یار بہت بڑے بڑے میں لوگ دیکھ رہا ہوں یار, بڑے بڑے امیر لوگ ہیں. اچھا ہر طرح کے لوگ ہیں, ایسے بھی ہیں کہ جن کے لیے فیملی پہلے ہے, اور ایسے بھی ہیں جو صرف ڈالرز کے پیچھے لگے ہوئے ہیں, اور یا پاکستان میں مطلب شو آف کرنے کے. یہ جو اس طرح کے لوگ ہیں انہوں نے کیا شو آف کرنا ہے, یہ تو آلریڈی یہاں پہ بھی بہت ویل آف ہے. لیکن جب آپ ایسے کلائنٹ کے ساتھ کام کریں گے نا بھائی, آپ کی زندگی وہ عذاب بنا دے گا. آپ دیکھیں نا جو اپنے فیملی اور ہر بندے سے اوپر $15 کو رکھ رہا ہے اور ملینئر ہے, تو آپ کے ساتھ وہ $1 پہ کیا کرے گا اگر بزنس میں. بھائی بزنس میں تو اتار چڑھاؤ ہوتے ہیں, بزنس میں تو پیسے پھنس جاتے ہیں, بزنس میں تو بہت سی چیزیں ہوتی ہیں. اب لوگ مجھے کہتے ہیں حافظ صاحب یہ بزنس اپروچ نہیں ہے, آپ کے بزنس میں $1 قیمتی ہوتا ہے. نہیں ہوتا بزنس پہ $1 قیمتی, آپ کی فیملی قیمتی ہوتی ہے, آپ کے ماں باپ, آپ کے بیوی بچے, آپ کے دوست, آپ کے رشتہ دار, وہ زیادہ قیمتی ہوتے ہیں. ہاں اگر آپ غریب ہیں پھر آپ کے لیے $1 بھی سب سے زیادہ قیمتی ہے کہ آپ نے وہ ڈالر کما کے ان کے اوپر خرچ کرنا ہے. لیکن اگر آپ کے پاس بے پناہ پیسہ ہے پھر بھی آپ ایسے کام کریں گے. تو اس لیے آپ نے جب بھی کلائنٹ کے ساتھ کام کرنا ہے نا, اپنے سکلز کو اتنا انہینس کر لیں, اتنا پاورفل کر لیں کہ اپنی شرطوں پہ کام کریں. کلائنٹ آپ کو ایک سے دوسری بات کر سکے, بھائی پلیز آپ کسی اور کے ساتھ کام کر لیں, میں آپ کے ساتھ نہیں چل سکتا. میرے پاس الحمدللہ اور سینکڑوں کلائنٹس ہیں, مجھے کوئی کمی نہیں ہے. جو رسپیکٹ دے آف کورس اس کی رسپیکٹ کریں, لیکن وہ جسے پنجابی میں کہتے ہیں نا تھلے لگنا, کلائنٹ کے تھلے کبھی نہیں لگنا. بھائی اگر آپ نے ترقی کرنی ہے, اور اگر آپ نے یقین کریں 1 2 3 کلائنٹ ایسے ریفیوز کر دیے نا, اس کے بعد دیکھیں برکتیں کیسے پڑیں گی آپ کو جب آپ نے ڈگنیٹی کے ساتھ, عزت کے ساتھ کام کریں. میرا ایک دوست ہے پاکستان میں, اس کے پاس ایک کلائنٹ آیا, اس نے کہا جی میرا یہ کام کر دیں, میری یہ پروڈکٹ ہے, اس کو آپ مینیج کر لیں, میں آپ کو مہینے کے اتنے $100 دے دوں گا. اس نے کہا نہیں آپ کی پروڈکٹ چلنے والی نہیں ہے, میرے تو بن جائے گے 6 مہینے کے پیسے, 500 600 بھی لوں تو $3-4 میرا بن جائے گا, لیکن آپ کا نقصان ہوگا. وہ کہنے لگا بھائی میرا نقصان ہے, تمہیں کیا پرابلم ہے, تم میری پروڈکٹ تم کام کرو, اس پہ ایڈ چلاؤ, مجھے سیلز لا کے دو. اسے کہا نہیں میں نہیں کام کروں گا آپ کے ساتھ, یہ آپ کی پروڈکٹ چلنے والی نہیں ہے. اسے ریفیوز کر دیا. وہ جس بندے کو ریفیوز کیا اس نے بنگلہ دیش سے یا فلپین سے کہیں سے بھی کوئی اور فری لانسر ہائر کیا, $25-30 ڈبویا Amazon پرائیویٹ لیبل میں, اس کی وہ پروڈکٹ نہیں چلی. پھر اسی بندے کے پاس آیا کہ یار آپ نے کیوں ریفیوز کیا تھا مجھے, اس کو پوری ڈیٹیل بتائی. اس نے کہا اسی لیے ریفیوز کیا تھا, مجھے پتا تھا تمہارے پیسے ڈوبنے ہیں. پھر تو مجھے کہو کہ مجھے جب پہلے ہی پتا تھا کہ تمہاری پروڈکٹ ہی بالکل فارغ ہے, جو تم نے ہنٹ کر کے اتنی زیادہ آرڈر بھی کر لی ہے, تو میں نے اس لیے نہیں لی. اس نے کہا جی اب آپ مجھے بتائیں میں کیا بیچوں. میرے دوست نے اس کو بتایا تم یہ بیچو, اتنے پیسے لگاؤ. اس نے وہ لگایا. آج وہی بندہ $ملینز کا میرے اس دوست کو بزنس دے رہا ہے مہینے کا. $ملینز کی, یعنی اس کی سیلز ہے ملٹیپل اکاؤنٹس کے اوپر, اور اس میں اچھی خاصی پرسنٹیج اور سروس چارجز میرے دوست کے بھی بن رہے ہیں. تو اس ایک بات سے وہ امپریس ہوا. تو کلائنٹ کے ساتھ جب بات ہو نا, تو آپ نے ایسے نہیں ہو جانا کہ جی نیچے جی سر جیسے آپ کہیں گے سر کیوں کو, نکل بھائی, اگر تو اتنا تجھے پتا ہے تو پھر تو خود ہی کام کر لے. اگر میرے ساتھ کام کرنا ہے تو میں ڈیسائیڈ کروں گا کیسے کام کرنا ہے, میں ڈیسائیڈ کروں گا کون سی پروڈکٹ ہے, کہاں سے لینی ہے, کتنے کی بیچنی ہے, PPC پہ کتنے ہم نے پیسے اسپینڈ کرنے ہیں, کب کرنے ہیں, دن کو کرنے ہیں, رات کو کرنے ہیں, کس ریجن میں کرنے ہیں ہم نے بزنس, کس نیش میں کرنا ہے, کس سیزن میں کرنا ہے, یہ سب کچھ میں ڈیسائیڈ کروں گا, آپ نہیں کریں گے. اگر آپ کو پتا تو آپ خود بزنس کر لیں. تو فری لانسر سے میری یہ ریکویسٹ ہے, میں یار بڑے بڑے فری لانسرز کو جانتا ہوں جو کلائنٹس کے تھلے لگے ہوئے ہیں بھائی, اور ان کے پاس ملٹیپل کلائنٹس ہیں, 2-4 چلے بھی جائیں گے تو انہیں ٹکے کا فرق نہیں پڑے گا, پھر بھی کہ چلیں جی اس سے بھی 500 آ رہا ہے, اس سے بھی 300 آ رہا ہے. بھائی ڈگنیٹی سب سے پہلے رکھیں, کلائنٹ کو سب سے آخر پہ رکھیں. جو کلائنٹ عزت کرے اس کو ڈبل عزت دیں, جو آپ کے اوپر حاوی ہونے کی کوشش کریں اسے کہ بیٹا نکلو یہاں سے, آپ جیسے بہت سے کلائنٹس ہیں, آپ کسی اور کے ساتھ کام کریں. تو یہ جس بندے کی آج میں نے آپ کو بتائی کہ یار اگر کوئی ایسا کلائنٹ آپ کو مل جائے, بھائی مہینے کا میں کہتا ہوں $1,00,000 بھی دینا, تو وہ جو ساتھ اذیت دے گا نا ذہن ہو سکو, بھائی تم اپنا $1,00,000 بھی اپنے پاس رکھو, آپ بھی بھائی کسی اور کے ساتھ کریں, میں کسی 500 والے کے ساتھ کام کر لوں گا, $500 والے, لیکن ذہنی سکون.
تو ذہنی سکون جب آپ اس کو پریورٹی دیں گے، جب آپ اپنی فیملی کو، اپنے بچوں کو پریورٹی دیں گے، اور جو لوگ یہاں پہ امریکہ میں، ان سے میری خاص طور پہ ریکویسٹ ہے جو افورڈ کر سکتے ہیں. یہاں پہ میں بہت بہت اچھے لوگوں سے بھی ملا ہوں، میں سپر ایلیٹ کلاس کے ایسے لوگوں سے بھی ملا ہوں کہ یار جو دن میں 5-6 گھنٹے کام کرتے ہیں بس اپنے بزنس سے، اس سے اوپر وہ ٹائم نہیں دیتے بزنس کو، باقی ٹائم وہ فیملی کو دیتے ہیں. تو بھائی جب آپ پیسہ کما رہے ہیں تو جن کے لیے کما رہے ہیں ان کے لیے بھی ٹائم نکالا کریں. تھینک یو.